अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सहर न्यूज़ और आज हम हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ। नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ यूनियन कौंसिल बुछाल कलान में एक सेमिनार का इनकाद किया गया। सेमिनार का मकसद रूल्स 2025 गवर्नमेंट पंजाब ने जो जारी किया है बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट के बारे में, उसे आगाही था। और उसके अलावा एक वैक्सीन जो बच्चियों को दी जा रही है, कुछ उसके बारे में भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अब तक आपने सहर न्यूज़ HD रियाज अहमद मलिक को सब्सक्राइब नहीं किया या आप मेरे चैनल पर नए आए हैं, तो सहर न्यूज़ HD रियाज अहमद मलिक को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो नाजरीन, शुरू करते हैं आज के व्लॉग की स्टोरी। नाजरीन, गुज़श्ता रोज यूनियन कौंसिल बुछाल कलान में एक सेमिनार का इनकाद किया गया। सेमिनार में बुछाल कलान के अलावा दीगर मवाजात के लोगों ने भी कसीर तादाद में शिरकत की। अ, इस सेमिनार का मकसद ये था कि अवाम को इस बात से आगाही दिलाई जाए कि यून जो हुकूमत ने बर्थ सर्टिफिकेट और डेथ सर्टिफिकेट के बारे में अवाम को रिलीफ दिया है। इसके बारे में सेक्रेटरी यूनियन काउंसिल भुछाल कलान ने तफसीली गुफ्तगू करते हुए बताया कि पहले जो 2 माह में आप इंदराज कराते थे बर्थ या डेथ सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए, अब उसकी मियाद को बढ़ाकर 1 साल कर दिया गया है। इसके अलावा अगर आपने 1 साल के बाद भी इंदराज नहीं कराया, तो 7 साल के अंदर अंदर लोकल गवर्नमेंट के असिस्टेंट डायरेक्टर जो कलारकार में बैठते हैं, उनके पास इख्तियार है कि वो हुक्म देंगे और इसका इंदराज हो जाएगा। आपको पंजाब हुकूमत ने इस चीज से बचाया है कि जो आप कचारुओं के चक्कर लगाते थे, अब अवाम ने इसको बिल्कुल ठीक तरीके से कर दिया है, जिससे अवाम को सहूलत मुयस्सर आ गई है। उन्होंने बताया कि हुकूमत पंजाब ने नादरा के लिए जो आप बेज फार्म और शनाख्ती कार्ड के लिए कई कई चक्कर कलर कार के लगाते थे, अब आपको ये सहूलत यहीं मुयस्सर कर दी गई है। यूनियन काउंसिल भुचाल कलान में नादरा ऑफिस कायम हो गया है, जिससे अवाम को ये सहूलत मुयस्सर हो गई है कि वो यहीं से कुछ भी हो, बे फार्म हो या आपने कुछ भी हासिल करना हो, तो वो यहाँ से आपको मिल सकता है। नाजरीन, आजकल एक और मसला चला हुआ है कि हुकूमत पंजाब या हुकूमत पाकिस्तान ने 9 साल से 14 साल की बच्चियों को वैक्सीन लगाने का प्रोग्राम बनाया है। इस वैक्सीन का मकसद जो बताया गया है वो ये है कि इन बच्चियों को कैंसर की मर्ज से बचाना है। इस सिलसिले में एक सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा भी चल रहा है कि ये ज़ाहिर है बच्चियों की हालत खराब हो गई है वगैरह वगैरह। लेकिन अवाम से एक गुजारिश है कि लोकल मीडिया की इन खबरों पर कान न धरें और अपने बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर बनाने के लिए इकदाम करें। इस सिलसिले में मलक नवीद न्यूट्रिशन ऑफिसर ने भी तफसीली गुफ्तगू की। लीजिए, आप भी मुलाज़े फरमाइए। यहाँ बैठे हैं, ये बच्चों की पैदाइश और जो अमवात का इंदराज है लोगों का, उसमें उसके कानून में रद्द-बदल की गई है और उसके लिए लोगों को सहूलियात दी गई है। उसका तरीक़ाकार बताएंगे। पहले मदद कितनी थी, अब उसकी बढ़ा के मदद कितनी कर दी गई है और इसका क्या तरीक़ाकार है और आपने कहाँ दर्ज कराना है, उसकी फीस क्या, इस बारे में। इसके बाद एक तीसरी जो चीज़ है वो आपको दनियाल साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं कि नादरा का जो दफ्तर है, ये खुशी की बात है कि हमें पहले कलर कहा जाना पड़ता था, तो वहाँ पे जाके नया सर्टिफिकेट बनवाने के लिए, तब्दील करवाने के लिए, बे फार्म बनवाने के लिए, FRC बनवाने के लिए या कोई मालूमात देने के लिए भी हमें उधर जाना पड़ेगा। अब ये दनियाल साहब आपके अपने यूनिफॉर्म सकते हैं, हाल कराते हैं, आप यहाँ आएंगे, ये सारी चीज़ें आपको ये बताएंगे और उसमें लोगों के लिए क्या हो जाएंगी, आसानियाँ हो जाएंगी। ये 3 मकसद हमारे। अब सबसे पहले मकसद पे आते हैं कि हुकूमत पंजाब
یا حکومت پاکستان نے ایک قومی مہم شروع کی تھی HPV ویکسین کی. وہ تھا ہیومن پیپلوما وائرس، یعنی کہ ایسا وائرس جس کی انفیکشن جو ہے وہ عام طور پر فیمیل کے اندر ہوتی ہے. اس کی جو کیریئر ہے وہ میل ہو سکتا ہے، یعنی کہ میل سے فیمیل کے اندر وہ وائرس جا سکتا ہے. اس کے لیے پوری دنیا میں یہ ویکسین 144 ممالک میں لگائی جا چکی ہے. اس ویکسین کا پہلی دفعہ پاکستان میں آغاز کیا گیا ہے، جو 15 ستمبر سے لے کر 27 ستمبر تک. لیکن اس ویکسین کا مقصد کیا لگانے کا کہ یہ تمام اس کیس کے اندر ویکسین لگا رہے ہیں کہ شادی سے پہلے جو ہماری بچیاں ہیں جن کی عمر اب جو ہم لگا رہے ہیں وہ 9 سے لے کر 14 سال تک کی عمر کو لگا رہے ہیں. اب بہت سارے لوگوں کا یہ کوشچن ہے کہ 9 سے 14 سال کی عمر کی ویکسین کیوں لگائیں اور صرف فیمیل کو کیوں لگائیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ہر ملک کے پاس یا ہر گھر کے پاس اپنی ریسورسز ہوتی ہیں. ہمارے ملک کے پاس جو بجٹ تھا اس کے اندر جو انہوں نے ایک گروپ سلیکٹ کیا ہے کہ زیادہ تر جو 9 سے لے کر 14 سال کی. اور کون سی جگہ پہ لگا رہے ہیں؟ پنجاب کے اندر، سندھ کے اندر، اسلام آباد کے اندر اور آزاد کشمیر کے اندر یہ لگا رہے ہیں کہ ہمارے پاس حکومت کے پاس جو ریسورسز تھیں انہوں نے پہلے یہ ایریا میں سیٹ کیا اس کے اندر لگایا گیا. اب ہوا کیا ہے کہ اس سے پہلے ہم فیلڈ کے اندر 12 بیماری کی اس کے علاوہ ویکسینیشن پائے ہیں. جتنے بھی آپ لوگ بیٹھے ہیں آپ کے گھر کے اندر چھوٹے بچے ہوں گے، آپ کو پتا ہے کہ سب بچوں کو ویکسینیشن ہمارے ویکسینیٹر آتا ہے یا اسپتالوں کے اندر آپ کروا رہے ہیں. لیکن یہ اب آنے والے دنوں میں اس دن جیسے پہلے وہ ویکسین لگا رہے ہیں اس دن اس کی ایک ایسا بات ہے اس کے اندر یہ پھر بھی بیماری کا ایسا بات ہے. لیکن ہوا کیا ہے کہ اس بیماری جو بیماری ہے اس کے خلاف سوشل میڈیا پہ ایک بڑا جو ہے نا پروپیگنڈا ہوا ہے سوشل میڈیا پہ. اور کسی بندے نے یہ تحقیق نہیں کی کہ آیا جو سوشل میڈیا کی چیزیں آ رہی ہیں وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے. اب اس ویکسین لگانے کا فائدے تو ہیں لیکن اس کے نقصانات نہیں ہیں. یہ ویکسین جو لگوائیں گے اس میں فائدہ ہے کہ ہماری جو بچیاں ہیں، ہماری جو عورتیں ہیں وہ سروائکل کینسر سے، یعنی کہ یہ کینسر کہاں پہ ہوتا ہے؟ اووری کے کینسر، بچہ دانی کے کینسر ہے. عام طور پر ہمارے یہاں عورتوں کے اندر یہ عام بات پایا جاتا ہے. چھاتی کے کینسر اور بچہ دانی کے کینسر جو ہے یہ پایا جاتا ہے. لیکن ہمارے یہاں یہ کیا ہے کہ ہمارا یہاں پہ جینڈر جو ہے ڈفرینس ہے کہ ہم کوئی بات بھی جو ہے ایسی بات جو ہے وہ آپس میں کھل کے بات نہیں کر سکتے. اب یہ جو ایسا کینسر ہے یہ ہمارے یہاں فیمیل کے اندر پایا جاتا ہے. اب بہت سارے ہمارے یہاں معاشرے کے اندر ہمارے جاننے والے ہوں گے، ہمارے گھروں کے اندر ایسی عورتیں یا بچیاں ہوں گی یا ہمارے گھرے میں ہوں گی جس کو ہم جانتے ہوں گے، یا آپ کے کوئی بھی ڈاکٹر ہے گائناکالوجسٹ ہے، آپ سب لوگوں کو پتا ہے یہ ویکسین اس سے ان کو محفوظ بنائے گی. لیکن ہوا کیا ہے کہ پروپیگنڈا یہ ہو گیا یہ ویکسین لگانے کی وجہ سے عورتوں کے اندر بانجھ پانا. اب دیکھیں اگر بانجھ پانے کے لیے ناظرین یہ تو تھی ہمارے آج کے ولاگ کی سٹوری. امید ہے آپ کو پسند آئے گی. ہمیں کمنٹس میں اس کے بارے میں رائے ضرور دیجیے گا کہ آپ کو کیسی لگی اور ہم اس کو بہتر کیسے کر سکتے ہیں. ناظرین آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس ولاگ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ اور بھی بہتر طریقے سے چل سکے. کل حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.